बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तनवीर अहमद स्पीक चैनल में आपकी खिदमत में एक और लेक्चर के साथ हाजिर हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने 9th और 10th के सब्जेक्ट के लेक्चर्स का आगाज़ किया हुआ और उनमें से बायोलॉजी के लेक्चर्स जारी हैं, जो कि 10th क्लास की बायोलॉजी है और उसमें हम 15 चैप्टर को डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें इनहेरिटेंस का लेक्चर्स का रिकॉर्ड था। पार्ट 1 हम रिकॉर्ड करके अपलोड कर चुके हैं और पार्ट 2 हम डिस्कस करने जा रहे हैं, जिनके विरासत के बारे में। और उसमें क्या चीज़ हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं, वेरिएशंस एंड एवोल्यूशंस। और इसमें मेंडल और मेंडल के साथ साथ दूसरे तजर्बात के बाद जो उनकी इनकम्प्लीट डोमिनेंस के बारे में बहुत सारी हम पार्ट 1 में जो है ना वो चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं। अभी हम पार्ट 2 यानी कि 15 चैप्टर्स का पार्ट 2 जिसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। और इनहेरिटेंस इस चैप्टर का नाम है, इस यूनिट का नाम है। और वेरिएशंस एंड एवोल्यूशन यानी कि तगय्युरात और इर्तिका। इसमें क्या होता है कि जैसा कि हम पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं, जो सेक्शुअल और रिप्रोडक्शन से पैदा होने वाली नस्लों में जो वेरिएशंस है यानी कि तगय्युरात है, तब्दीली हैं, अलग अलग फर्टिलाइजेशन होने से पैदा होने वाले दो जानदारों यानी कि विरासती तौर पर कभी एक जैसे नहीं होते। और रिप्रोडक्शन करने वाले पॉपुलेशंस में तगय्युरात के बड़े ज़राए मंदरजा झैल हैं। सबसे पहली वन है जो आपकी क्रॉसिंग और क्रॉसिंग ओवर से जीन्स के नए मिलाप यानी कि रिकम्बिनेशंस पैदा होते हैं, जिनसे तगय्युरात वाले गैमेट्स जो है ना बनते हैं, उसमें तगय्युरात वाले गैमेट्स बनते हैं इसके दरमियान। सेकंड आपका है जो म्यूटेशंस यानी कि डीएनए में तब्दीलियां तगय्युरात के अहम ज़राए हैं और म्यूटेशनरी उससे गैमेट्स बनते दौरान ये तब्दीलियां पैदा होती हैं। थर्ड वन है आपकी जो जीन्स का जो आपका मतलब बहाव है यानी कि कैसे फ्लो है, यानी कि एक पॉपुलेशन से जीन का दूसरी पॉपुलेशन में जाना भी तगय्युरात लाने का एक अहम जरिया होता है। ये आपका वेरिएशंस एंड एवोल्यूशंस के बारे में आपको ये तमाम की तमाम चीज़ें बताई जा रही हैं। यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको ये भी आपको फराहम करती हैं कि नेक्स्ट आपका कंटिन्यूस एंड डिसकंटिन्यूस वेरिएशंस होंगी और उसके बारे में क्या होगा आइए देखते हैं। कंटिन्यूस एंड डिसकंटिन्यूस यानी कि मुसलसल और गैर मुसलसल जो वेरिएशंस हैं, तगय्युरात हैं, उनमें क्या होता है, विरासती इनहेरिटेंस टेरिबल तगय्युरात दो तरह के होते हैं, यानी कि इनहेरिटेबल जो तगय्युरात हैं, वेरिएशन है, यानी कि मुसलसल और गैर मुसलसल तगय्युरात। उसमें डिसकंटिन्यूस और कंटिन्यूस तगय्युरात कहलाती हैं। गैर मुसलसल तगय्युरात में फेनोटाइप्स वाज़ह तौर पर अलग अलग होते हैं और इन तगय्युरात में फेनोटाइप्स नाकाबिले नुमाइश होते हैं। पॉपुलेशंस के जानदार में वाज़ह फेनोटाइप्स होती हैं जिनका आपस में फ़र्क आसानी से देखा जा सकता है। ब्लड ग्रुप से तगय्युरात की एक अच्छी मिसाल है। इन इंसानी पॉपुलेशन में एक फर्द में 4 वाज़ह फेनोटाइप्स यानी कि ब्लड ग्रुप्स में एक चीज़ होती है और कोई दरमियानी सूरत हाल नहीं उसमें हो सकती। और गैर मुसलसल तगय्युरात जीन्स के एक ही जोड़े के एडल्ट के कंट्रोल करते हैं। इस तरह के तगय्युरात माहौल का असर बहुत कम होता है, यानी कि इस तरह के तगय्युरात के एनवायरनमेंट हैज़ लिटिल अफेक्ट ऑन इस किस्म के तगय्युरात के। इन कंटिन्यूस वेरिएशंस मुसलसल तगय्युरात में फेनोटाइप्स एक हाथ से दूसरी हद तक पैमाइश का मुकम्मल सिलसिला दिखाते हैं और जो कि कद, वजन, पाँव का साइज और जहानत वगैरह मुसलसल तगय्युरात की मिसालें हैं, जिसमें हाइट, फीट और एग्जाम्पल ऑफ कंटिन्यू ये मुसलसल तगय्युरात के एग्जाम्पल है। इन एवरी ह्यूमन पॉपुलेशन किसी भी यानी कि हर इंसानी पॉपुलेशन के अफराद में मुख्तलिफ कदोकामत का एक सिलसिला मौजूद होता है और जो छोटे का से लेकर लंबे तक किसी भी पॉपुलेशन में सिर्फ 2 या 3 वाज़ह फ़र्क वाली कदामतें नहीं हो सकती और मुसलसल तगय्युरात का बहुत से जीन्स मिलकर कंट्रोल करते हैं और माहौलियाती अवामिल भी अक्सर इन तगय्युरात पर असर अंदाज होते हैं, यानी कि एनवायरमेंटल फैक्टर का नाम भी देते हैं। ये मुसलसल और गैर मुसलसल तगय्युरात को हमने इसमें डिस्कस किया। और वेरिएशंस एंड लीड टू एवोल्यूशंस यानी कि जो आपकी तगय्युरात है, इर्तिका का बायस जो बनते हैं लीड टू एवोल्यूशंस का, जिसमें ऑर्गेनिक एवोल्यूशन जिनको बायोलॉजिकल एवोल्यूशंस इज अ चेंज इन द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ए पॉपुलेशन, यानी कि नामियाती या हयाती इर्तिका यानी कि ऑर्गेनिक और बायोलॉजिकल एवोल्यूशन से मुराद जानदार कोई पॉपुलेशन या स्पीशीज की खसूसियात में नस्लें गुजरने के बाद पैदा होने वाली तब्दीलियां हैं। इर्तिकाई तब्दीलियां यानी कि एवोल्यूशन जो वेरिएशंस है हमेशा इनमें हेरिटेबल यानी कि मरूसी चीज़ें होती हैं। किसी एक फर्द या जानदार में ऑर्गेन्स में पैदा होने वाली तब्दीली को इर्तिका
نہیں کہتے اور ارتقاء کی اصل پاپولیشن کے حوالے سے ہی استعمال کی جاتی ہیں، فرد کے حوالے سے نہیں۔ نامیاتی ارتقاء میں دو اہم عمل پائے جاتے ہیں، یعنی آرگینک ایوولوشن انکلوڈ ٹو میجر پروسیس۔ نمبر 1 ہے آپ کا جاندار کی ایک قسم کی وراثتی خصوصیات یعنی ٹریٹس میں کے ساتھ مل کر تبدیلیاں آنا، اور دوسرا جو ہے وہ آپ کی جانداروں کی ایک قسم سے نئی اقسام کا معرض وجود میں آنا کہلاتا ہے۔ یہ دو قسم کی تبدیلیاں ہوتی ہیں نامیاتی ارتقاء میں، یعنی کہ آپ کا جو میجر پروسیس ہے آرگینک ایوولوشن کا، ان میں دا اسٹڈی آف ایوولوشن ڈیٹرمائن دا اینسیسٹری اینڈ ریلیشن شپ امنگ ڈفرنٹ کائنڈز آف آرگینزمس۔ ارتقاء کے مطالعے سے مختلف قسم کے اجزاء کے نسلی سلسلے اور اس کے مابین تعلقات معلوم کیے جا سکتے ہیں۔ ارتقاء کے مخالف یعنی کہ اینٹی ایوولوشن نظریات اس خیال کو تقویت دیتے ہیں کہ تمام جاندار کو صرف چند ہزار سال پہلے ان کی موجودہ حالت میں ہی تخلیق کیا گیا تھا۔ اسے خصوصی تخلیقی نظریہ یعنی کہ تھیوری آف اسپیشل کریشن کا نام بھی دیا جاتا ہے، اور لیکن 18ویں صدی میں کیے گئے سائنسی کام سے یہ خیال پیدا ہوا کہ جاندار میں تبدیلیاں بھی ہو سکتی ہیں، اور ان تبدیلیوں کے ساتھ ساتھ جو ویریشنز اور آلسو کازڈ بائی ڈفرینٹ کمبینیشن آف کروموسومز ان گیڈمنٹس، اور ان میں جو مختلف قسم کے دو سائنٹسٹ ہے جس میں وفن اور لیمار کا تھیوری آف اسپیشل کریشنز میں اپنا اہم رول پلے کیا، جس میں دو سائنسدان ویریشنز کنٹینیوز اور ڈسکنٹینیوز کا یہ جو سارے کا سارا پروسیس ہے جو ہم نے اوپر ڈسکس کیا، اس کے بارے میں یہ چیزیں ہیں، یہ سارے کا سارا امیج ہے، ویریشن ہیومن سکلز ہے، اور یہ آپ کے انسان کی جلد کے رنگ میں تغیرات ہے، یہ آپ کا انسان کے وزن میں تغیرات کے مسلسل اور غیر مسلسل دونوں کے دونوں ہیں، اور یہ آپ کے جانوروں میں ہے گھوڑے میں، اور یہ آپ کے پودوں میں یعنی کہ پلانٹس میں تغیرات کی جو مسلسل اور غیر مسلسل چیزیں جو ہم نے اوپر ڈسکس کی ہیں اس کے بارے میں یہاں پہ بتایا گیا ہے۔ ایک فرینچ بایولوجسٹ ہے جنہوں نے یہ تمام کی تمام جو چیزیں آپ کے سامنے دکھائی گئی، جس میں گمیٹس اور زیگورٹس کو یعنی کہ وفن اور لینڈ مارک نے 1707 اور 1807 میں جو ان تمام چیزوں کے تجربات کیے، اور ان تجربات میں کیا چیز حاصل ہوتی ہے کہ جو ان کا فرٹیلائزیشن کا جو وقت ہے کروموسومز کے، جن میں 70 60 اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کے بارے میں 360 170 اور 64 کی کمبینیشنز اس میں ممکن ہے۔ دوسرے الفاظ میں والدین 70 ٹریلین سے زائد وراثتی طور پر مختلف قسم کے بچے پیدا کر سکتے ہیں۔ یہ یعنی کہ ڈیفیوژن اور اس میں لیمارک کا جو نظریہ تھا اس کے مطابق جو چیزیں ہیں۔ چارلس ڈارون 1809 اور 1892 میں 1838 میں کیا چیزیں دریافت کرتا ہے کہ اس کا نامیاتی تجزیہ یعنی کہ آرگینک ایوولوشنز کے بارے میں جو ایک تجویز کی، اس کا نام قدرتی چناؤ کا نظریہ یعنی کہ تھیوری آف نیچرل سلیکشن کا نام دیا تھا۔ ڈارون نے یہ نظریہ ایک بحری جہاز HMS ہیگل یعنی کہ 5 سال کے سمندری سفر کے درمیان پیش کیا۔ انہوں نے 1859 میں ایک کتاب یعنی کہ آن دا اوریجن آف اسپیشیز بائی مین آف نیچرل سلیکشن بھی شائع کی اس کے اکارڈنگلی، اور ناکافی شواہد کی وجہ سے ڈارون کی تھیوری کو زیادہ مقبولیت نہیں ملی، اور جو انہوں نے 1920 اور 1930 کے درمیان جو اپنا نظریہ پیش کیا، اور اس عشرے کے آخر میں انہوں نے اور عشرے کے شروع میں جو تجربات کیے کچھ سائنسدانوں نے ثابت کیا کہ قدرتی چناؤ کی تھیوری اور مینڈل کی واضح کرتا جینیٹکس ایک جیسے خیالات ہیں جیسے کہ ڈارون نے بھی تجویز کیا تھا ان کے اوائل میں، اور یہ آپ کے دونوں سائنسدان ہیں جس کے بارے میں یہ ان تمام چیزوں کے بارے میں آپ کو بتایا۔ میکانزم آف ایوولوشن اینڈ نیچرل سلیکشن، یہ اس میں کیا ہوتا ہے کہ جو آپ کا قدرتی چناؤ ہے ارتقاء کا میکانزم ہے جس میں نیچرل سلیکشن ہوتی ہے قدرتی طرف سے، تقریباً تمام کی تمام جو پاپولیشن اپنے ارکان کی خصوصیت میں بہت سے تغیرات رکھتی ہیں، اور دوسرے الفاظ میں تمام پاپولیشن میں ساختی اور فعلیاتی تغیرات موجود ہوتے ہیں۔ قدرتی چناؤ ایسا عمل ہے جس کے ذریعے کسی پاپولیشن کے آنے والی نسلوں میں بہتر وراثتی تغیرات اکٹھے ہو سکتے ہیں، یہ ایک نیچرل پروسیس تھا۔ نیکسٹ ہے آپ کا قدرتی چناؤ کا مرکزی خیال یعنی کہ سینٹرل کنسیپٹ آف نیچرل سلیکشن ہے، جو جس میں آپ کا ارتقائی مناسبت جس میں آپ کے فٹنس سے ریلیشنز ہے اور جانداروں میں، اور مناسب سے مراد جاندار میں زندہ رہنے اور تولید کرنے کی صلاحیت کا ہونا ہے۔ جاندار اپنی اولاد اس سے زیادہ بناتے ہیں جتنی کہ زندہ رہ سکتی ہے، اور اسے اولاد میں مناسبت کے لحاظ سے فرق بھی دیکھتے ہیں۔ یہ حالات پاپولیشن کے جاندار میں بقا کے جدید کا باعث بنتے ہیں۔ مفید تغیرات رکھنے والے جاندار تولید کرنے اور ان کے تغیرات کو اگلی نسلوں میں منتقل کرنے کے قابل ہوتے ہیں۔ دوسری طرف غیر مفید تغیرات کے اگلی نسل میں جانے کی شرح کم ہوتی ہے۔ ہم کہہ سکتے ہیں کہ مفید تغیرات اگلی نسل میں منتقل ہونے کے لیے منتخب ہو جاتے ہیں، جبکہ غیر مفید تغیرات اگلی نسلوں میں نہ جانے کے لیے ان کو منتخب کیا جاتا ہے۔ تو یہ آپ کا میکانزم آف ایوولوشن ہے جس کے بارے میں ڈسال گیا۔ دوسری آگے ان دا ادر ہینڈ دا ریٹ آف ٹرانسمیشن آف انفیوریبل ٹو نیکسٹ جنریشن از لو، آگے دی گئی مثالوں میں جو ایک پاپولیشن دے سکتے ہیں جس میں جلد کی رنگت کے تغیرات موجود، آپ کی ہلکی پھلکی جو اس میں اگلی نسلوں میں شرح اس میں کم ہو جاتی ہے۔ ہم کہہ سکتے ہیں کہ مفید جو
तगय्युरात अगली नस्ल में मुंतकिल होने के मुंतकिल होते हैं, जब गैर मुफीद तगय्युरात अगली नस्ल में ले जाने के लिए इसको भी मुंतकिल किया जा सकता है। इन द एग्जाम्पल ऑफ अगली मिसाल में हम चूहों की एक पॉपुलेशन देख सकते हैं, माउस पॉपुलेशन विद वेरिएशन इन स्किन कलर, जिसमें जिल्द की एक रंग तगय्युर के बारे में बताया गया है। और इसमें जो कैट प्रेज अपॉन लाइट एंड मीडियम कलर्स ऑफ माउस, इसमें हल्के फुल्के और दरमियाने रंगों वाले चूहों का शिकार करती है। पहली नस्ल में हल्के रंग के चूहे को बिल्ली शिकार करती है और सिर्फ दरमियाने और गहरे रंग वाले चूहे ही अगली नस्ल बना पाते हैं। और ये आपको शक्ल में भी दिखाया गया है, और इस शक्ल में आप देखेंगे कि ये बिल्ली आपको जो इसमें म्यूटेशन प्रोड्यूस्ड वेरिएशंस है, और इसमें ये तगय्युरात पैदा होते हैं म्यूटेशन से, और ये आपके गैर मुफीद तगय्युरात अगली नस्ल वाले हैं, और ये आपके मुफीद तगय्युरात वाले जानदार तकलीद करते हैं और तगय्युरात को अगली नस्ल में मुंतकिल करने वाले हैं। और इसमें जो गैर मुफीद तगय्युरात अगली नस्ल में ना जाने वाले ये इसमें सिलेक्टेड अगेंस्ट है, इसको सिलेक्ट किया गया, और इंडिविजुअल है, इसमें मुफीद तगय्युरात वाले जानदार तकलीद करते हैं, ये इनके थ्रू ये सारी की सारी फंक्शनैलिटी ऑपरेट कर रहे होते हैं। इसके साथ साथ जो अगली नस्ल में पॉपुलेशन में फिर से हल्के दरमियाने और गहरे रंग के चूहे मौजूद होंगे या होते हैं, उनमें हल्की बिल्ली हल्के और दरमियानी रंग के चूहों का शिकार कर लेती है। अब सिर्फ गहरे रंग के चूहे अगली नस्ल बनाते हैं। अगर कई नस्ल तक ऐसा ही होता रहे तो हम पॉपुलेशन सिर्फ गहरे रंग जिनके मुफीद तगय्युरात वाले चूहे ही देखेंगे, जैसा कि इस शक्ल में हमने ये तमाम की तमाम चीज़ें डिस्कस की। इसके साथ साथ जो कुदरती चुनाव का नतीजा है, यानी कि नेचुरल सिलेक्टिव प्रोसेस है, उसमें क्या होता है कि ये ऐसा एलील जो दूसरे लेसर की निस्बत से खसूसियात ज़्यादा मुनासिबत यानी कि मुफीद तगय्युरात पैदा करता है। इसमें जो चीज़ें होती हैं पॉपुलेशन में ज़्यादा ये आम होता है, और इस तरह मुफीद तगय्युरात रखने वाले जानवर पॉपुलेशन का बड़ा हिस्सा बन जाते हैं, जबकि नुकसानदेह या गैर मुफीद तगय्युरात वाले जानवर मालूम यानी कि तादाद में कम हो जाते हैं। और इस तरह जो एज अ रिजल्ट ऑफ नेचुरल सिलेक्शन द एरियल द गिव्स मोर फिटनेस ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स, और इस तरह इसमें जो कुदरती चुनाव का जो सारे का सारा तरीका है, इसकी पॉपुलेशन का इंडिविजुअल के तौर पर जो फेवरेबल जो वेरिएशंस हैं, यानी कि इसमें जो मुफीद वेरिएशन है इसका पार्ट होता है इसकी नस्ल का, और इनफरादी तौर पर जो नुकसानदेह और अनफेवरेबल वेरिएशंस होती हैं वो इसका नायाब यानी कि वो हिस्सा इसका बन जाते हैं। इन इंग्लैंड द मोस्ट हैड टू वेरिएशंस, इंग्लैंड में दो पतंगे यानी कि दो तगय्युरात तक गहरे रंग वाले और सफ़ेद पतंगे जो कि शक्ल में भी दिखाए गए हैं 15.8 में हम देखते हैं जाके। द मोस्ट ये पतंगे दरख्तों के हल्के रंगों वाले तनों यानी कि जिन पर सफ़ेद रंग का लाइकेंस आगे होता है पर बैठा करते थे, और 19वीं सदी में जब इंग्लैंड में संदें लगाई गई तो दरख्तों पर उगे हुए लाइकेंस यानी कि आलूदा की वजह से मर गया, दरख्तों के जो नंगे तने गहरे रंग के हो गए। अब पतंगे सफ़ेद रंग का तगय्युर नुकसानदेह साबित हुआ, क्योंकि गहरे रंग के तने पर बैठा सफ़ेद पतंगा शिकारी परिंदा को आसानी से दिखाई देने लगा। अब कुदरती चुनाव ने गहरे रंग वाले पतंगों को तकलीद के लिए मुंतखब कर लिया। इस तरह गहरे रंग के पतंगे ज़्यादा आम हो गए और आखिरकार पॉपुलेशन से सफ़ेद पतंगे गायब होने लगे, जिनके अपडेशन टू एनवायरनमेंट जिनकी कुदरती तौर पर इसमें वो चीज़ें आपको दिखाई देने लगे। आगे जो इमेजेस दिए गए हैं उसमें इनके वेरिएशंस के बारे में दिखाया गया। ये लाइट कलर्ड वेरिएशंस है जिनके हल्के रंग के तगय्युरात, और ये आपका डार्क कलर है जिनके गहरे रंग के तगय्युरात हैं। और इस तरह लाइट रेड रंग जिसमें दरख्त का हल्के रंग का तना था, और आगे जो है ना इसमें जो डार्क ट्रीट रंग है जिसमें गहरे रंग का तना था, और इन दोनों के दरमियान के हल्का और गहरे रंग के पतंगे जिसको हमने एक्सप्लेन किया। इस तरह जो कुदरती चुनाव का अमल था वो अपनी फंक्शनैलिटी को फराहम करता था। नेक्स्ट है आपका आर्टिफिशियल सिलेक्शन यानी कि मसनूई चुनाव जो होती है, इसकी जो आर्टिफिशियल सिलेक्शन होती है जिसको हम तजर्बे के थ्रू भी हासिल करते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें ये होता है कि आप इस 11वीं सदी में एक ईरानी साइंसदान और जिसमें अबू रेहान बिरूनी ने मुतारफ़ करवाई थी, चार्ल्स डार्विन ने भी कुदरती चुनाव पर अपने काम के दौरान इस इस्लाह को इस्तेमाल किया था, और इसने मुशाहदा किया कि बहुत से पालतू जानवर और पौधों में खास खसूसियत होती हैं जो इस तरह से वजूद में आती है। नंबर 1 आपका मतलूब खसूसियात वाले जानवरों के दरमियान दानिस्ता तौर पर कराई गई जो ब्रीडिंग है, और कम मतलूब वाले खसूसियात में जानवर में ब्रीडिंग को और रोकना है। आगे नेक्स्ट आर्टिफिशियल सिलेक्शन जो होती है जिनके मसनूई चुनाव या सिलेक्टिव ब्रीडिंग से मुराद मखसूस खास या ख्वास के कम्बिनेशन हासिल करने की खातर जानदार में दानिस्ता तौर पर ब्रीडिंग करवाना, और सिलेक्टिव ब्रीडिंग ने सारी दुनिया में ज़राअत और मवेशियों की पैदावार में इनकलाब बर्पा किया, यानी कि रेवोल्यूशनरी एग्रीकल्चर, और इसमें जानदार में लाइफ स्टॉक में अपना इनकलाब बर्पा किया। जानवरों और पौधों में
یہ جو پیداوار ہوئی ہے مختلف خصوصیت کے جانور اور پودے کے بریڈر کے لیے منتخب کیے جاتے تھے، اس طرح کئی اگلی نسلیں پیدا کی جاتی ہیں جن میں مطلوب خصوصیات پائی جاتی ہیں، اور جو مصنوعی چناؤ میں ایسے جانور جن کی بریڈنگ کروائی جاتی ہے ان کو بریڈز کہلاتے ہیں، جبکہ وہ پودے جن کی بریڈنگ کروائی جائے اور جن کو ورٹیکل کلٹیویشن واز بھی کہا جاتا ہے ان کو مصنوعی طریقے سے لیا جاتا ہے۔ جو مصنوعی طریقہ کار ہوتا ہے کے ذریعے بیڑوں، بکریوں اور مرغیوں وغیرہ کی بہت سی بریڈز پیدا کی گئی ہیں جن سے اون کی گوشت، دودھ، انڈا وغیرہ کی پیداوار میں اضافہ ہوا ہے، اور یہ ساری کی ساری آپ کو امیجز میں اس کی فنکشنالٹی کو، آرٹیفیشل جو انہیریٹنس ہے اس کے بارے میں، جو آرٹیفیشل سلیکشن یعنی کہ مصنوعی چناؤ ہے اس کے ذریعے یہ تمام کی تمام چیزیں یہاں پہ آپ کو بتائی گئی ہیں۔ اور یہ ایک پاپولیشن کا طریقہ ہے جس میں جی آپریٹ کے ساتھ یہ آپ کو دکھایا گیا ہے، اور ان کی میوٹیشن، کراس ورکنگ، ریپروڈکشن جو ہوتی ہے، اور ایولیوشن انوائرمنٹ، اس میں جو آپ کو جینیٹک الگورتھم ایولیوشن فلو کو یہ چارٹ آپ کو دکھایا گیا، اور اس کے تھرو یہ ساری کی ساری جو چیزیں سبزیاں ہیں جس میں بروکلی، کیبیج ہے، کیلری ہے، اور جن کے بند گوبھی کی ایک قسم یہ بھی ہے، یہ بھی ایک بند گوبھی ہے، یہ بھی آپ کی ایک بند گوبھی یعنی کہ شاخدار گوبھی ہے اس کو کہلاتی ہے، یہ پھول والی گوبھی ہے۔ تو یہ ان تمام چیزوں ان کے فروٹ ویرائٹیز، پھول گوبھی کی مزید جو ورائٹیز پیدا کی گئی ہیں وہ اس مصنوعی چناؤ سے یہ ساری کی ساری پیدا کرنے کے بعد ان کی فنکشنالٹیز کو پرفارم کیا۔ تو اس طرح یہ آپ کا انہیریٹنس یعنی کہ 15 چیپٹرز کا پارٹ 2 ہم نے ڈسکس کیا، جس میں مختلف جانوروں کی آپس میں جو ان کی نسل کشی ہے وہ کس طرح بڑھائی جاتی ہے اس کے بارے میں یہ ہمیں بتایا گیا۔ یہ کچھ ایکٹیویٹیز ہیں سائنس کی ٹیکنالوجی سوسائٹیز میں، اس کو آپ پڑھ کے اپنے نالج کو مزید انہینس کر سکتے ہیں۔ کچھ آن لائن لرننگ ویب سائٹ ہیں، ان کو بھی آپ پڑھ کے اپنے نالج کو انہینس کر کے ساتھ ساتھ اپنے ایگزام کی تیاری کر سکتے ہیں۔ تو یہ اسٹوڈنٹ یہ تھا چیپٹر 15 انہیریٹنس کے لیکچرز کا پارٹ 2، جس میں لیکچر پارٹ 1 میں میڈل کے جو سائنٹسٹ تھا اس کے ایکسپیریمنٹس کے بعد کچھ اور سائنسدانوں میں تجربات کیے جو مختلف قسم کی F1 اور F2 کے جنریشن کو پروڈکشن کے طور پہ، جس میں پھولوں پہ مختلف قسم کے تجربات کیا، اور اس کے بعد اس کا جو مصنوعی طریقہ کار ہے اس کے بارے میں مختلف سائنسدانوں میں اس میں ڈسکس کیا، اور ان سائنسدانوں میں جو انگلینڈ کے سائنسدان تھے ان کا رول اس میں اہم رہا، اور ان میں جو بفن اور لانچیٹس جو کہ فرانسیسی بایولوجسٹ تھے 1708 سے 1808 میں انہوں نے اپنا رول پلے کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ویریشنز اینڈ لیڈ ٹو ایولیوشن تھا یعنی کہ تغیرات کا ارتقاء جو باعث بنتے تھے، جس کو آرگینک اور بایولوجیکل ایولیوشن تھا یعنی کہ نامیاتی اور حیاتیاتی ارتقاء کے بارے میں، جو سپیشیز تھی جانداروں کی خصوصیات نسل آگے بڑھانے کے لیے ان میں جو تبدیلیاں موروثی طور پر جو پیدا ہوئی ان جانداروں میں، اس کے بارے میں ہم نے ڈسکس کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ چارلس ڈارون کا نظریہ اس میں ہم نے ڈسکس کیا، اور جو میکنزم آف ایولیوشن یعنی کہ ارتقاء کا میکنزم جس کو ہم نیچرل سلیکشن کہا جاتا ہے یا قدرتی چناؤ اردو میں کہا جاتے ہیں، ان کے جو ارتقائی مناسبت تھی جانداروں میں اور تولید کے عمل میں، اس کو ہم نے ڈسکس کیا، اور اس میں سب سے زیادہ جو چوہے اور بلی کے درمیان جو اس میں ایکسپیریمنٹس کیا، ان کے درمیان جو نسل کی جو انہیریٹنس کی جس طرح ان کی تولید کا عمل آگے بڑھا یا اس میں کس طرح سٹاپ ہوا اور کس طرح ختم ہوا، اس کے بارے میں ہم نے ڈسکس کیا اس پورے کے پورے چیپٹر میں۔ اور اس کے ساتھ آرٹیفیشل سلیکشنز کے بارے میں ہم نے ڈسکس کیا، جس میں آپ کی سلیکٹیو بریڈنگ ہے، اور ان آرٹیفیشل سلیکشن کو کرنے کے بعد آپ نے بہت سی جس میں مرغیوں کی وغیرہ کی تعداد بریڈ کی اور ان سے پیدا کیا، ان سے اون، گوشت، دودھ وغیرہ اور انڈے کی پیداوار میں بہت زیادہ اضافہ کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ جہاں پہ سبزیوں کے بارے میں بھی بہت ساری آرٹیفیشل سلیکشن کے بعد ان کی تولید عمل کو بڑھاتے ہوئے یہ چیزیں پیدا کرنے کے بعد انسانی زندگی میں سہولیات پیدا کی۔ تو یہ تھا انہیریٹنس ان کے چیپٹر 15 کے لیکچرز کا پارٹ 2، جس میں تمام کی تمام چیزیں ہم نے ڈسکس کی۔ 16 چیپٹر کے ساتھ ایک اور لیکچرز کا پھر حاضر ہوں گے۔ تمام اسٹوڈنٹ جنہوں نے ابھی جوائن کیا اور 9th اور 10th کے لیکچرز وہ لینا چاہتے ہیں اور باری برکم فیس اکیڈمیز میں سے وہ بچانا چاہتے ہیں، ان سے یہ گزارش ہے کہ اپنے پیسے بچائیں، اپنی فیملیز کے پیسے بچائیں، اور مہنگائی کے اس دور میں ان پیسوں کو کسی اور جگہ پہ انویسٹ کریں یا کسی اور جگہ پہ ان کو خرچ کریں اور اپنی ضروریات زندگی کو مکمل کریں فری آف کاسٹ۔ سیم انہیں اکیڈمیز کے ریلیونٹ چیزیں جو ہے نا جو آپ کو وہاں پہ بتائی جاتی ہیں ٹرانسلیٹر کر کے ایکسپلین کر کے، انہیں چیزوں کے اکارڈنگلی یہ لیکچر آپ کو ریکارڈ کر کے یہاں پہ اپلوڈ کیے جا رہے ہیں۔ اپنے پیسے بچائیں، اپنے فیملی اور اپنے لیے اپنی ترقی کا باعث بنیں، اپنی ڈیولپمنٹ کی ان کی بچت کے ساتھ ساتھ آگے بڑھیں۔ اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، ایک اور لیکچر سے آپ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔